13 जून 1325 को एक मराकशी नौजवान अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने बतूता ने एक तारीखी और गैर मामूली सफ़र शुरू किया, जिसके दौरान उन्होंने 14वीं सदी के हवाले से वो अहम बातें बताईं जो उससे पहले लोग नहीं जानते थे। इब्ने बतूता 24 फरवरी 1304 को मराकश में पैदा हुए। उन्हें कुरून वस्ता का अजीम मुस्लिम एक्सप्लोरर कहा जाता है। उन्होंने 1,20,000 मुरब्बा किलोमीटर तवील सफ़र किया और एक मशहूर सफ़रनामा भी तहरीर किया। इस सफ़र में करीब तमाम इस्लामी ममालिक के अलावा चीन और सोमात्रा, जिसे आज इंडोनेशिया कहा जाता है, शामिल थे। जैसे कि आपकी पैदाइश इस्लामी स्कॉलरों के एक ख़ानदान में हुई थी, इसलिए उन्हें इब्तदाई तौर पर इस्लामी कवानीन और कुरान की तालीम दी गई। ताहम वो एक जगह बैठकर अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहते थे। उन्हें ज़िंदगी का मकसद तलाश करने का जुनून था और शायद उसी लिए उनमें हज की अदायगी की ख्वाहिश पैदा हुई। 21 साल की उम्र में इब्ने बतूता मराकश से हज की नीयत से निकले। उस वक्त तक उन्हें मालूम नहीं था कि उनकी आगे की ज़िंदगी सफ़र ही में गुजर जाएगी। उनका इब्तदाई हदफ मुक़द्दस शहर मक्का था, मगर मजहबी अकीदत, अदबी दिलचस्पी और जज्बे की बदौलत ये सफ़र उन्हें बहुत आगे ले गया। शुमाली अफ्रीका में इब्ने बतूता के सफ़र का आगाज़ ख़तरे से भरपूर था, जहां उन्हें मुश्किल सहरा और डाकुओं का सामना करना पड़ गया था। फिर वो मगरबी खित्ते से गुजरे, जहां उन्होंने कई कस्बों और शहरों का दौरा किया। मिस्र आमद पर इब्ने बतूता कायरा के अजीम शहर को देखकर दंग रह गए। ये कदीम दौर के उन शहरों में शुमार होता था जहां सबसे ज़्यादा चहल पहल थी। वहां वो अजीम मसाजिद, मसरूफ़ बाज़ारों और इल्मी इदारों में गए। उन्होंने सिकंदरिया का भी दौरा किया। शुरू में वो सिर्फ हज करना चाहते थे और उसके बाद मिस्र, शाम और हिजाज के मारूफ मजहबी स्कॉलर और सूफी बुजुर्गों के हवाले से तालीम हासिल करना चाहते थे। उस इल्म ने उन्हें अदालती पोजीशन के लिए अहल बना दिया। इस्लामी तालीम के साबिक तालिब इल्म की हैसियत ने उन्हें कई मौके फराहम किए। वो हुक्मरानों की दरबारों में काबिल एहतराम मेहमान बनते थे। मिस्र में अपने सफ़र के दौरान उनमें मज़ीद जुनून पैदा हुआ। उन्होंने दुनिया के कई हिस्से देखने का फ़ैसला किया। उनके साथी वहाँ तिजारत, ज़ियारत या तालीम के लिए सफ़र करते थे, मगर इब्ने बतूता के अंदर नए मुल्कों और नए लोगों को जानने में दिलचस्पी पैदा हो गई थी। कई सुल्तानों, हुक्मरानों और गवर्नरों ने उनका इस्तकबाल किया और उनकी मदद की, जिसकी बदौलत वो ये सफ़र जारी रख पाए। हज उनके लिए एक रूहानी सफ़र था। उस दौरान वो इस्लामी दुनिया के मुख्तलिफ सकाफ़तों और लोगों से मिले, जिसकी वजह से उनमें मज़ीद सियाहत का जज्बा पैदा हो गया। मक्का में उनके जहन में एक नया मंसूबा बना। जब उन्होंने दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक और मुस्लिम उलमा के शानदार सखावत के बारे में सुना, तो उन्होंने उस दरबार में अपनी किस्मत आजमाने का फ़ैसला किया। एक बिलवास्ता रास्ता अख्तियार करने पर मजबूर होकर इब्ने बतूता शुमाल की तरफ रवाना हुए। वो मिस्र और शाम से गुजरकर दोबारा एक जहाज़ लेकर एनातोलिया पहुंचे, जहां उन्होंने कई सिमतों से तुर्कों की सरजमीन को एक ऐसे वक्त में अबूर किया जब एनातोलिया बहुत सी छोटी छोटी सल्तनों में तकसीम था। तारीख़ की किताबों में वो सल्जूक सल्तनत के ख़ात्मे और सल्तनत उस्मानिया के उरूज के बारे में काबिल एतमाद ज़राए बन गए। तमाम मकामी हुक्मरानों ने इब्ने बतूता का फराख दिली से इस्तकबाल किया। किस्तानतनिया से वापसी पर उन्होंने हिंदुस्तान की सिमत में अपना सफ़र जारी रखा। उन्होंने एक काफ़िले के साथ वस्ती एशिया का सफ़र किया, जहां उन्होंने बुखारा, समरकंद और बल्ख के कदीम शहरों का दौरा किया। उन्होंने खिरासा और अफ़गानिस्तान से होते हुए कुछ पेचीदा रास्ते अख्तियार किए और हिंदूकश पहाड़ी सिलसिलों को अबूर करने के बाद हिंदुस्तान और फिर दिल्ली सल्तनत पहुँचे। वहाँ वो सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के सामने हाजिर हुए, जिन्होंने उन्हें काजी मुकर्रर कर दिया। इब्ने बतूता ने हिंदुस्तान में कई साल गुजारे, जहां उन्होंने उस माशरे की पेचीदगियों, उसके इंतज़ामिया और मुख्तलिफ मजहबी रवायात के दरमियान ताल्लुक़ का मुशाहिदा किया।
ابن بطوطہ نے محسوس کیا کہ ہندوستان میں ان کی حیثیت خطرے سے خالی نہیں۔ سخاوت اور ظلم کے ایک غیر معمولی مرکب سلطان محمد بن تغلق نے ہندوستان کے زیادہ تر حصے کو مسلمانوں اور ہندوؤں پر ایک آہنی ہاتھ سے کنٹرول کیا۔ ابن بطوطہ نے سلطان اور اس کی حکمرانی کی تمام شان و شوکت اور ناکامیوں کا مشاہدہ کیا اور اپنی زندگی کے لیے روزانہ خوفزدہ رہے، کیونکہ انہوں نے بہت سے دوستوں کو اس کا شکار ہوتے دیکھا تھا۔ ابن بطوطہ کی جانب سے سلطان محمد بن تغلق کے کردار کی عکاسی نفسیاتی بصیرت کا ایک غیر معمولی نمونہ تھا، جس میں ان کا خوف اور ہمدردی دونوں عیاں تھے۔ سلطان نے ابن بطوطہ کو 1342 میں چینی حکمران کے لیے اپنا سفیر مقرر کیا۔ ابن بطوطہ نے بغیر کسی افسوس کے دلی چھوڑ دیا، لیکن یہ سفر مزید خطرات سے بھرا ہوا تھا، کیونکہ سفارت خانے پر ہندو باغیوں نے حملہ کیا تھا۔ وہ مشکل سے اپنی جان بچا کر نکلے تھے۔ جنوب مغربی ہندوستان کے مالابار ساحل پر انہوں نے خود کو مقامی جنگوں کے درمیان پایا۔ ان کا جہاز آخر کار تباہ ہو گیا۔ وہ اپنی قیمتی اشیاء، شہنشاہ کو پیش کیے جانے والے تمام تحائف سے محروم ہو گئے۔ سلطان کے غضب سے خوفزدہ ہو کر ابن بطوطہ نے مالدیپ جانے کا انتخاب کیا، جہاں انہوں نے تقریباً 2 سال بطور جج گزارے۔ مالدیپ سے انہوں نے سری لنکا کا سفر جاری کیا، جہاں انہوں نے سرسبز مناظر اور بدھ مت کے مندروں کی سیر کی۔ جنوب مشرقی ہندوستان میں اپنے جہاز کے تباہ ہونے کے بعد وہ دوبارہ مالدیپ، پھر بنگال اور آسام گئے۔ اس وقت انہوں نے چین کے لیے اپنا مشن دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا اور انڈونیشیا کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں مسلمان سلطان نے انہیں ایک نیا جہاز دیا اور وہ چین کے لیے روانہ ہوئے۔ ابن بطوطہ جہاں بھی گئے، انہوں نے ان جگہوں، لوگوں اور ثقافتوں کو اپنی کتاب میں تفصیل کے ساتھ درج کیا ہے۔ ابن بطوطہ کے سفر کا سب سے نمایاں مرحلہ ان کا چین کا سفر تھا۔ 1345 میں وہ گوانزو کے ہلچل سے بھرے تجارتی مرکز میں پہنچے۔ چین کے بارے میں ابن بطوطہ کی تحریر ایسی دنیا کی جھلک پیش کرتی ہے جسے اس سے قبل محض چند ہی یورپی یا عربوں نے خود دیکھا ہوگا۔ وہ بیجنگ میں شاہی دربار کی شان و شوکت، چینی تہذیب کی ترقی اور چینی طرز حکمرانی پر حیران رہ گئے۔ ابن بطوطہ کا چین کا سفر ہمیں قرون وسطیٰ میں باہمی روابط کے بارے میں بتاتا ہے، جس میں تجارت اور سفارتکاری کا عمل دخل رہتا تھا۔ اپنے طویل سفر کے بعد ابن بطوطہ نے 1346 میں انڈونیشیا، مالابار اور خلیج کے راستے بغداد اور شام سے پھر مراکش واپسی کا سفر شروع کیا۔ شام میں انہوں نے 1348 میں بلیک ڈیتھ کی تباہیوں کا مشاہدہ کیا۔ وہاں اور مصر کے کئی شہروں کا دوبارہ دورہ کیا۔ اسی سال انہوں نے مکہ جا کر اپنا آخری حج کیا۔ 1353 کی آخر میں ابن بطوطہ مراکش واپس آئے اور سلطان کی درخواست پر مصنف ابن جوزی کو اپنی یادداشتیں لکھی، جنہوں نے ابن بطوطہ کے سادہ نثر کو آرائشی انداز اور اشعار کی آیات سے مزین کیا۔ اس کے بعد ابن بطوطہ نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی موت سے قبل مراکش کے ایک قصبے میں قاضی کے طور پر خدمات سر انجام دی۔ ان کی وفات 1368 سے 1377 کے درمیان ہوئی اور انہیں ان کے آبائی شہر ٹانگین میں دفن کر دیا گیا۔ ابن بطوطہ کو آج بھی عظیم ایکسپلورر مانا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے سفر اور اپنی تحریروں سے تمام نسلوں کو متاثر کیا ہے۔